बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मुआविनीन हज्जाज के टेस्ट की तैयारी का आज दूसरा पार्ट है। लास्ट वीडियो में हमने काबा का तारुफ पढ़ा था और आज हम देखेंगे उम्रा का तरीका, उम्रे के फ़राइज़, इसकी सुन्नतें और वाजिबात के बारे में पढ़ेंगे। उम्रा के 4 अफ़ाल हैं: एहराम, तवाफ़, सई, हल्क या कसर। दौरान उम्रा आपने ये 4 काम लाजमी करने होते हैं। इनमें से एहराम और तवाफ़ फ़राइज़ हैं, ये दोनों काम करना हम पे फ़र्ज़ है, और सई और हल्क या कसर ये दोनों वाजिबात हैं। सई और हल्क दोनों काम वाजिब हैं, फ़र्ज़ नहीं है। अब सबसे पहला हिस्सा है एहराम। एहराम से पहले नौखन तराशना, मूंछों के बाल कम करना, ज़ेरे नाफ और ज़ेरे बगल बाल साफ़ करना मुस्तहिब और गुस्ल करना सुन्नत है। ये काम एयरपोर्ट आने से पहले ही कर लिए जाते हैं, और जिन हज्जाज कराम की परवाज़ जद्दा की होती है वो हजरात एयरपोर्ट पर पहुंचकर ज़रूरी अमूर से फारिग होकर एहराम की एक चादर तहबंद के तौर पर पहन लेते हैं और दूसरी चादर अपने ऊपर ओढ़ लेते हैं। मर्द हजरात के लिए ये हुक्म है कि उनकी नीचे वाली चादर नाफ से ऊपर होनी चाहिए ताकि उनका सतर छुपा रहे, जबकि ख़वातीन अपने आम कपड़ों में रहें, यही उनका एहराम है। लेकिन उनका लिबास मुकम्मल होना चाहिए, इतना बारीक ना हो कि जिस्म नज़र आए, ना ही इतना तंग हो कि जिस्म की साख नुमायाँ हो। ना कपड़ों का रंग इतना भड़कीला होना चाहिए कि तवज्जो मरकूज़ हो, और हो सके तो पाकिस्तानी परचम के स्टिकर वाला अबाया लाजिम है। अलबत्ता औरतों के बाल नज़र नहीं आने चाहिए, क्योंकि ये भी इनके सतर में शामिल हैं। इसके बाद अगर हो सके तो 2 रकात नफल बराए एहराम अदा करें और उम्रे की नीयत करें। या अल्लाह, मैंने तेरी रज़ा के लिए उम्रे की नीयत की, तो इसे मेरे लिए आसान फरमा और मेरी तरफ से कबूल फरमा। मर्द हजरात ऊंची आवाज़ में 3 दफ़ा तलबिया अदा करें और ख़वातीन धीमी आवाज़ में पढ़ें। तलबिया पढ़ने से एहराम की पाबंदियाँ शुरू हो जाती हैं। तलबिया कहने के बाद उम्रे में आसानी, कबूलियत और इखलास की दुआएं करें। एहराम के बाद दूसरा हिस्सा है तवाफ़। तवाफ़ के 2 फ़राइज़ हैं, नीयत और 4 चक्कर। वैसे तो उम्रा के लिए 7 चक्कर लगाए जाते हैं, लेकिन इसमें से 4 चक्कर फ़र्ज़ हैं और बाकी 3 वाजिब हैं। इस तरह कुल 7 चक्कर हैं। उसके बाद आते हैं तवाफ़ के वाजिबात। सबसे पहला है तहारत, यानी पाक होना और बावज़ू होना। नंबर 2 सतर ढांपना। नंबर 3 पैदल चलना। नंबर 4 दौरान तवाफ़ काबा का बाएं तरफ होना, यानी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चक्कर लगाना। नंबर 5 हतीम के बाहर से चक्कर लगाना। नंबर 6 7 चक्कर पूरे करना। नंबर 7 तवाफ़ के बाद 2 रकात नमाज वाजिबुल तवाफ़ पढ़ना। हतीम काबा शरीफ के बाहर निस्फ दायरा है, इसमें से चक्कर के दौरान नहीं गुजरना चाहिए। उसके बाद आती हैं तवाफ़ की सुन्नतें। तवाफ़ की सुन्नतों में सबसे पहली सुन्नत है इस्तबा। इस्तबा का मतलब है कि एहराम में दायां बाजू और कंधा खुला रखना। उसके बाद दूसरी सुन्नत है रमल। रमल का हुक्म मर्दों के लिए है। रमल का मतलब है अकड़ कर चलना। तीसरी सुन्नत है हजरे अस्वद के सामने से शुरू करना। चौथी सुन्नत है रुकने यमानी को छूना। नंबर 5 है हजरे अस्वद का इस्तलाम, यानी हजरे अस्वद को बोसा देना या बोसे का इशारा करना। नंबर 6 है बैतुल्ला शरीफ की तरफ ना देखना, यानी तवाफ़ के दौरान आपकी नज़रें बैतुल्ला शरीफ की तरफ ना जाएं। इसके बाद रुकने यमानी और हजरे अस्वद के दरमियान ये दुआ पढ़नी चाहिए: रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरती हसनतम वकिना अज़ाबन नार। ए अल्लाह, हमें दुनिया में भी भलाई अता फरमा और आखिरत में भी, और हमें दोज़ख के अजाब से बचा। उसके बाद तवाफ़ कैसे करना है, तवाफ़ का तरीका। तवाफ़ आपने काबतुल्लाह के उस हिस्से से शुरू करना है, उस कोने से शुरू करना है जहाँ पर हजरे अस्वद नस्ब है। तवाफ़ का आगाज़ आपने इस्तलाम से करना है, यानी हजरे अस्वद को बोसा देना है। अगर भीड़ की वजह से बोसा ना दे सकें तो दोनों हाथों से इशारा करना है। इसके बाद तलबिया पढ़ना बंद कर देना है और घड़ी के उल्टे रुख, यानी एंटी क्लॉकवाइज चक्कर लगाना है। जब आपने हजरे अस्वद के सामने आना है तो दायां कंधा खोल देना है, और इस अमल को इस्तबा कहते हैं, और ये अमल सिर्फ तवाफ़ के दौरान होता है। अब काबा शरीफ की तरफ मुंह करके उम्रा की नीयत यूं करें: ए अल्लाह, मैं आपकी रज़ा के लिए उम्रा के तवाफ़ की नीयत करता या करती हूँ, इसको मेरे लिए आसान फरमाएं और कबूल फरमा लें।
اس کے بعد مردوں کے لیے حکم ہے رمل کا۔ رمل کا مطلب ہے اکڑ کر چلنا، اور یہ صرف پہلے 3 چکروں میں جائز ہے۔ پہلے 3 چکروں میں مردوں کے لیے حکم ہے کہ وہ اکڑ کر چلیں، لیکن باقی 4 چکروں میں وہ عام طریقے سے چلیں۔ دوران طواف جو بھی آپ نے دعا پڑھنی ہے وہ دل میں پڑھیں۔ آپ درود شریف، استغفار اور دیگر اذکار کر سکتے ہیں۔ دعا بلند آواز میں نہیں پڑھنی چاہیے تاکہ دوسروں کے لیے یہ خلل کا باعث نہ بنے۔ جیسے ہی 7واں چکر پورا ہو جائے تو اپنا دایاں کندھا ڈھانپ لیں اور 2 نوافل ادا کریں۔ اگر مناسب ہو تو نوافل خانہ کعبہ اور مقام ابراہیم کے درمیان میں ادا کریں، لیکن اگر وہاں پہ جگہ نہ ملے تو کسی بھی جگہ پر نوافل ادا کرنا جائز ہے۔ اس کے بعد جیسے ہی آپ عمرہ سے فارغ ہوں، ٹھنڈے اور سادہ زمزم سے بھرے کولر صحن کعبہ اور مسجد حرام کے برآمدوں میں کافی تعداد میں رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ دعا سے فارغ ہونے کے بعد قبلہ رخ کھڑے ہو کر 3 سانسوں میں پیٹ بھر کر کولر سے زمزم پیجئے اور زمزم پیتے ہوئے یوں دعا مانگیے: اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء۔ اے اللہ، میں تجھ سے نفع دینے والا علم، کشادہ رزق اور ہر مرض سے شفا یاب ہونے کا سوال کرتا ہوں۔ اس کے بعد اگلا مرحلہ ہے صفا مروہ کی سعی کا، یعنی صفا مروہ کے درمیان چکر لگانا۔ صفا پر جاتے ہوئے 9ویں دفعہ حجر اسود کا استلام کرنا چاہیے، یہ مسنون ہے۔ صفا کی پہاڑی کی نشاندہی کے لیے جگہ جگہ بورڈ لگا دیے گئے ہیں۔ کوہ صفا کی طرف جاتے ہوئے یہ پڑھیں: ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ ابدأ بما بدأ اللہ بہ۔ بے شک صفا اور مروہ اللہ کے شعائر یعنی نشانیوں میں سے ہیں، میں بھی اسی سے شروع کر رہا ہوں جس سے اللہ نے شروع کیا۔ صفا کی پہاڑی پر زیادہ اوپر چڑھنا خلاف سنت ہے، اور مروہ پر بھی زیادہ اوپر نہیں چڑھنا چاہیے، صرف اتنا چڑھیں کہ بیت اللہ نظر آئے۔ صفا پر چڑھ کر دونوں ہاتھوں کو کندھوں تک آسمان کی طرف اس طرح اٹھائیں جس طرح دعا میں اٹھاتے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے ہوئے 3 مرتبہ اللہ اکبر پڑھیں۔ خوب دعا مانگیں اور درج ذیل کلمات کو ورد زبان رکھیں: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ لا الہ الا اللہ وحدہ انجز وعدہ ونصر عبدہ وہزم الاحزاب وحدہ۔ مسلمانوں کے حق میں دعا مانگیں اور ملک کی سلامتی و بقا کے لیے دعا مانگیں، یہ دعا کے قبول ہونے کا مقام ہے۔ اب صفا سے مروہ کی طرف چلیں۔ چند قدموں کے فاصلے پر مسا کی چھت میں کچھ لمبائی کی سبز لائٹیں لگی ہوتی ہیں۔ جو ہی سبز لائٹوں کے نیچے پہنچیں تو مرد حضرات ذرا دوڑ کر چلیں، لیکن خواتین عام رفتار سے چلیں اور ساتھ ہی ساتھ یہ دعا کرتے ہوئے جائیں: رب اغفر وارحم انت الاعز الاکرم۔ اے میرے رب، مجھے بخش دے اور رحم فرما، تو ہی زیادہ غالب اور زیادہ عزت والا ہے۔ صفا اور مروہ کے چکروں کے بارے میں ایک بات ذہن نشین کر لیں کہ صفا سے مروہ تک جانے کو 1 چکر کہتے ہیں، اور پھر مروہ سے صفا تک آنے کو 2 چکر۔ دوبارہ صفا سے مروہ تک جائیں گے تو 3 چکر، اور پھر مروہ سے صفا تک آئیں گے تو 4 چکر۔ اس طرح آپ نے 7 چکر مکمل کرنے ہیں۔ اس طرح مروہ پر آپ کی سعی مکمل ہو جائے گی۔ طواف اور سعی کے بعد احرام سے حلال ہونے کے لیے مردوں کا بال منڈوانا یا پورے سر کے بال 1 انگلی کے پور کے برابر کتروانا واجب ہے، لیکن سر منڈوانا زیادہ افضل ہے، اس کو حلق یا قصر کہتے ہیں۔ خواتین کے لیے سر منڈوانا جائز نہیں، بلکہ وہ انگلی کے 1 پور یا انچ یا اس سے کچھ زیادہ یا کم از کم 1/4 بالوں کی چٹیاں پکڑ کر کٹوائیں۔ اس کے بعد اگر ہو سکے تو 2 نفل مسجد الحرام میں کسی بھی جگہ پڑھ لیں، مروہ پر نفل پڑھنا مکروہ ہے۔ اب اس کے بعد آپ کا عمرہ مکمل ہو گیا، اور اس کے ساتھ ہی آپ احرام اور احرام کی پابندیوں سے فارغ ہو گئے۔ اب آپ نہا دھو کر سلے ہوئے کپڑے پہن سکتے ہیں، اور اب 8 ذی الحج کو مکہ مکرمہ سے مینا روانگی کے لیے حج کا احرام باندھنے کی ضرورت ہوگی۔ تو اس طرح سے عمرہ مکمل ہونے کے بعد آپ باقاعدگی سے اپنی نمازیں پڑھیں اور 8 ذی الحج کو مکہ مکرمہ سے مینا کے لیے روانہ ہو جائیں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتی ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ نیکسٹ ویڈیو کی اپڈیٹ جلد آپ تک پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔